बड़ी खबर में बात करेंगे। सबसे पहले हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान हंगामा राय की बात की जाएगी और बात यह है कि पीडीएम की हुकूमत मुखालिफ तहरीक जारी है। 25 अक्टूबर को कोयटा में जलसे की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। साथ साथ कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी की फुटेज और सिंध पुलिस बहरान पर हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान लफ्जीशन भी तेज हो चुकी है। एक दूसरे के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की जा रही हैं, इल्जामात लगाए जा रहे हैं, बयानबाजी का सिलसिला भी जारी। सिंध हुकूमत ने इस हवाले से जो तहकीकात है उनके लिए सईद गनी की सरबराही में 5 रुकनी एक वजारती कमेटी बनाई है। इसमें 5 मिनिस्टर्स शामिल हैं। मुस्लिम लीग नून ने कराची वाक़े का जिम्मेदार वजीर आजम को ठहराया है और अदालतों से अज खुद नोटिस लेने की भी अपील की है। अगर एहतसाब की बात की जाए तो सुप्रीम कोर्ट ने एहतसाब अदालतों को करप्शन मुकदमात की रोजाना की बुनियाद पर समाअत करने का हुक्म दे दिया है और चेयरमैन नैब को अदालती अहकामात पर अमल दरामद यकीनी बनाने की भी हिदायत की। उधर नैब ने साबिक वजीर आजम मियां नवाज शरीफ, एहसन इकबाल साहब और राना सनाउल्लाह जो कि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं उनके खिलाफ रेफरेंसेस दायर करने की भी मंजूरी दे दी है, जहां अपोजिशन को मुश्किलात का सामना है। अच्छा जी, और दूसरी जानिब इधर जहां अपोजिशन मुश्किल में है वहीं महंगाई का एक बड़ा जिन बेकाबू हुआ है। उसको कंट्रोल करने के लिए वजीर आजम मुतहरिक तो नजर आ रहे हैं लेकिन अभी कोई बड़ी पेशरफ नजर नहीं आई है। चीनी, आटा, दाल, कुकिंग ऑयल, एवरीथिंग जो भी चीजें पोल्ट्री आइटम महंगे हुए जा रहे हैं। बिल्कुल, और इसी पे बात करने के लिए वजीर इत्तलात इस वक्त शिबली फराज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे जरा इसी बारे में पूछते हैं कि वो इस सारी सूरत हाल को कैसे देख रहे हैं और कितने तैयार हैं। फराज साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस अर्ली इन द मॉर्निंग एंड गुड मॉर्निंग एज वेल। हुकूमत के खिलाफ इस वक्त जो पीडीएम की तहरीक है, हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जो तल्खियां बढ़ती जा रही हैं, दोनों फरीकैन बातचीत के लिए तैयार नहीं है, क्राइसिस बढ़ता नजर आता है। अगर हुकूमत कोई स्टेप नहीं लेगी, मुज़ाकरात नहीं किए जाएंगे तो ये कैसे सॉल्व होगा, ये सारा बहरान कैसे हल होगा? शिबली फराज साहब देखिए, इसमें जो बहरान की कैफियत पैदा करना चाहते हैं ये अपोजिशन वाले हैं। हुकूमत जो है तो अपने कामों में लगी हुई है, वो मुल्क को तरक्की की तरफ ले जाने के लिए अपनी भरपूर मेहनत भी कर रही है। जो प्राइम मिनिस्टर है और उनकी टीम है, अपोजिशन जो है तो बुनियादी तौर पे इस वक्त बेरोजगार है और वो एक ऐसा माहौल क्रिएट करना चाहते हैं बिकॉज उनका असल मकसद यही है कि जो नवाज शरीफ के पीछे जो कानून का हाथ बढ़ रहा है तो उसको रोकने के लिए इन्होंने ये नाटक रचाया है और ये सारा जो ये गर्द गुबार क्रिएट कर रहे हैं उसका मकसद यही है कि असल केसेस से तवज्जो हट जाए। जो नवाज शरीफ को वापस लाने की कोशिश है वो मदम पड़ जाए, ये उनका मकसद है। और उनका ना मुल्क की इकोनॉमी से कोई दिलचस्पी है ना मुल्क में क्या होता है, बल्कि मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि इनकी तो कोशिश यही है जो कि शुरू दिन से थी कि जब कोरोना हुआ तो ये बड़े बगले बजा रहे थे, दिल में खुश थे कि ये अगर इकोनॉमी फेल हो गई तब भी ये हुकूमत चली जाएगी और अगर लोग खुदा ना खास्ता मरने लगे तब भी जाएगी। लेकिन इनकी एक से एक होते होते मेरे इनकी नाकाम हुई। आखिर में फैटफ का बिल था, उसमें भी इनको नाकामी हुई, तो उसके बाद इन्होंने ये शुरू किया ये जलसे जुलूसों का नाटक। तो हम तो सिर्फ कॉर्पोरेशन, हम इनकी कॉर्पोरेशन सिर्फ जो अवामी मफाद हैं, जो मुल्क के लिए बेहतर हैं, उनके लिए तो ठीक है। करप्शन पे जो है तो हम इनके साथ कोई वो नहीं कर सकते हैं, कंप्रोमाइज नहीं कर सकते हैं। अच्छा फराज साहब, अगर हम पीडीएम की बात करें, खुसूसन नून लीग की बात करें, तो उनका एतराज है कि कैप्टन सफदर की जो गिरफ्तारी है या सिंध पुलिस वाला जो बहरान का मामला हुआ है, इस पर वजीर आजम खामोश हैं। क्या वजह है वजीर आजम की खामोशी की? लेकिन ये तो एक इंतहाई अजीब सा सवाल है कि प्राइम मिनिस्टर का ताल्लुक क्या है, सिंध में हुकूमत किसकी है? सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। ये सारा जो इन्होंने ड्रामा रचाया है वो उसका पोल खुल गया है क्योंकि सारी वीडियोस मिल गई हैं जिसमें कि उनके कमरे के बाहर भी जो उनका गार्ड मरियम नवाज का फिर रहा था और जिस तरह से वो आराम से वो बैठे हैं गाड़ी में, ना कोई जोर था ना कोई खींचातानी थी। तो ये तो सब इनकी जो है तो आया हो गई। तो उन्होंने नाटक रचाया था, इम्बैलेंस करना था बुनियादी तौर पे हुकूमत का। हुकूमत पुलिस है तो इसके अंडर आती है, फेडरल हुकूमत के अंडर आती है, ये सूबाई हुकूमत के अंडर आती है। इवन जो रेंजर्स हैं वो भी इन्होंने रिक्वेजिशन किए हुए हैं तो इनके अंदर आते हैं। ये तो एक निहायत ही एक फजूल किस्म की बात अपोजिशन ने की है और ये जो फिर रहे हैं ना, ये जो बनारसी ठग फिर रहे हैं, ये बुनियादी तौर पे अपनी जो एक इनको बजाय इसके कि माफी मांगते कि इन्होंने कायदे आजम के मज़ार पे क्या बेहुरमती की, किस तरह से इन्होंने वहाँ पे शोर शराबा किया, नारेबाजी की,
یہ جو مظہر ہے قائد اعظم کا، یہ تو علامت ہے پاکستان کی جو حقیقی شکل ہے اس کی علامت ہے. تو ادھر جا کے انہوں نے وہ کیا اور پھر کہتے ہیں کہ پرائم منسٹر نے فون وہ نہیں کیا. پرائم منسٹر کا کیا کہا ہے؟ پرائم منسٹر بالکل اس کا نہ کوئی فرض بنتا ہے اور نہ اس کا کوئی اس سے لینا دینا ہے. یہ کی حکومت ہے، یہ جانے اور اپنے مسائل جانے. پرائم منسٹر کے پاس کوئی یہ فارغ ٹائم تھوڑی ہے، تعلق ہی نہیں بنتا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا فراز صاحب یہ بھی بتائیے کہ سپریم کورٹ نے 1 ماہ کے اندر 120 عدالتوں کے قیام کی بات کی ہے اور حکم دیا اس کا کہ قائم کی جائیں یہ عدالتیں. کابینہ سے منظوری کی بات کس حد تک ممکن ہو پائے گا یہ؟ دیکھیں یہ تو تقریباً 20 کے قریب عدالتیں تو بہت ہی کم دنوں میں یہ بن جائیں گی. اس کی ساری تیاریاں ہو چکی ہیں اور یہ ساری جو واویلا بھی مچ رہا ہے نا، اب آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ اپوزیشن کیوں اتنے چھلانگے مار رہی ہے. وہ یہی ہے کہ اب یہ سپریم کورٹ کی ہدایت پہ اور ہمارے یہ بالکل موقف سے بالکل ہی جڑا ہوا ہے کہ احتساب ہونا چاہیے، روزانہ کی بنیاد پہ پیشیاں ہونی چاہیے اور کیسز کو نمٹانا چاہیے. تو جو باقی والی ہیں وہ بھی انشاءاللہ بہت کم عرصے میں بن جائیں گی، یہ جو اسپیشل عدالتیں ہیں نیب کی. اچھا اگر ہم سپریم کورٹ کی بات کریں تو بار بار سپریم کورٹ احتساب عدالتوں کو کرپشن مقدمات جلدی نپٹانے کی ہدایت کر رہی ہے. وزیر اعظم صاحب بھی، عمران خان صاحب کی بھی یہی خواہش ہے کہ یہ تمام تر کیسز کو جلد سے جلد نپٹایا جائے. ان تمام کیسز میں تاریخ کی جو تاخیر ہے بیسیکلی اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ تو یہی کہتے آئے ہیں کہ انہوں نے اداروں کو اس طرح سے مفلوج کیا کہ جو ادارے ہیں وہ جنہوں نے انصاف فراہم کرنا ہے یا جنہوں نے کہ اس لیٹیگیشن کو آگے بڑھانا ہے، تو یہ وہاں سے جو ہے سلسلہ سلو ہوتا ہے. ورنہ اگر ہمارا بس چلے ہم تو 24 گھنٹے کی بنیاد پر جو ہے تو اس کی عدالتوں کی جو نیب کی عدالتیں ہیں یہ اس پہ ہم کام کریں. لیکن چونکہ یہ ہمارے اس میں نہیں ہے، ہمارے پرویو میں نہیں آتا، تو ہم ان سے ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں کہ جتنے بھی کیسز ہیں ان کو جلد سے جلد نپٹایا جائے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. شبلی صاحب اینڈ پہ ہمیں یہ بھی بتا دیجئے جو سب سے اہم سوال ہے، کرپشن کے اوپر تو اتنی پریس کانفرنسز ہوتی ہیں، دن میں 4 ہوتی ہیں، مہنگائی پہ کوئی اتنی زیادہ بات نہیں ہو رہی ہے. مسلسل 2 سال آپ کو ہو چکے، ابھی تک مہنگائی جوں کی توں ہے، کوششوں کے باوجود ختم نہیں ہو رہی. کوئی مستقل میکنزم ہے آپ کے پاس مہنگائی ختم کرنے کے لیے شبلی فراز صاحب؟ نہیں، میکنزم تو دیکھیں یہ تو اگر آپ اس کو جوڑیں کورونا سے، جس طرح کی تباہی مچی ہے دوسرے ملکوں میں، یورپ میں، امریکہ میں، انڈیا میں، اور جتنی عالمی سطح پر جتنی بھی تباہی مچی ہے، تو اس میں تو پاکستان کو تو ہماری حکومت نے جس بہترین حکمت عملی کے تحت اس وبا کو ہینڈل کیا ہے، تو ہمارے تو اس میں وہ نقصانات نہیں ہوئے جو دوسرے ممالک کے ہیں. اگر آپ یہ دیکھیں کہ جس طرح سے وہاں پہ اموات ہوئی ہیں، جس طرح سے وہاں پہ بے روزگاری ہوئی ہے اس میں یورپ میں، امریکہ میں، تو اس کا تو کوئی تاریخ میں کوئی ثانی اس کا نہیں ملتا، کوئی مثال نہیں ملتی. تو اس لحاظ سے تو یہ جو ایک ٹیمپرری فیز ہے یہ انشاءاللہ کور ہو جائے گا اور آنے والے چند ہفتوں میں انشاءاللہ عوام ایک ویزیبل ڈفرنس دیکھیں گی. ٹھیک ہے. لیکن شبلی صاحب مجموعی طور پہ مہنگائی کا تعلق تو انفلیشن سے ہے. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا. انفلیشن کی وجہ سے مہنگائی ہے، بے روزگاری کی وجہ سے بھی ہے، لیکن لوگوں کی پرچیزنگ پاور اس لیے بھی کم ہوگی کہ انفلیشن چیزیں مہنگی ہو گئی ہیں، انکم وہیں پہ ہے. اس پہ بات کرنی چاہیے. اسی نوٹ پہ ہم بریک لیں گے جی. بریک کے بعد حاضر ہوں گے. ایکسپریسو میں بھی بہت کچھ ہے، آپ نے بالکل مس نہیں کرنا. ملتے ہیں بریک کے بعد، آپ دیکھتے رہیے ایکسپریسو.